मैं स्टूडेंट से बिलखुसूस ये बात कर रहा हूं और इसे अपने दिल में और अपने जहन में बिठा लें। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं ना, और ये चाहते हैं कि सिर्फ कामयाब नहीं, आप ऊंचा उड़ना चाहते हैं, बुलंदियों को छूना चाहते हैं, और ये चाहते हैं कि कामयाबी आपके कदम चूमे, तो इस बात पे अमल कर लें। भाइयों, इग्नोर करना, पहली चीज इग्नोर करना सीखो। दूसरा, अपनी मंजिल पे फोकस करो। और तीसरा, बिलीव करो कि हमने इस मंजिल को पाना ही पाना है। तो मुझे एक अपनी बात याद आ गई। उस वक्त ना मैं भी आपकी तरह तालिब इल्म ही था, स्टूडेंट था, शायद इंटरमीडिएट में था, सेकंड ईयर में था। तो हमारे इलाके में ना एक लीडर हैं और मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता था, पहले बड़ी रिस्पेक्ट करता था। लेकिन उस दिन देखा कि वो शख्स इंतहाई नेगेटिव शख्स है। और इसीलिए मैं अक्सर कहा करता हूं ना, नेगेटिव शख्स से यार बचते रहो, ये आपको कहीं का नहीं छोड़ता। तो यूं देखा ना, यूं फेंका, ये तो संदेह नहीं है। और उनसे कहने लगा ये पढ़ता शढ़ता कोई नहीं है, फ्रॉड कर रहा। कभी तनकीद करने वाले आगे नहीं बढ़ते, और इग्नोर करने वाले हमेशा अरूज को पहुंचते हैं। आपके पास जो हैंड कैरी है उसका भी वेट किया जाता है, वजन किया जाता है। ये हैंड कैरी का वजन कितना है? क्यों? इसलिए कि एरोप्लेन ने टेक ऑफ करना है, उसने बुलंदियों को छूना है, उसने हवा में उड़ना है, और उड़ने के लिए हल्का होना जरूरी है। उड़ने के लिए हल्का होना जरूरी है। जब आप अपने दिमाग में तनकीद को खत्म कर देंगे, इग्नोर करते जाएंगे, आप बुलंदियों को छू लेंगे। आखिरी बात जो बिलखुसूस जो आप लोग स्टूडेंट है ना, उनके लिए, मैं स्टूडेंट से बिलखुसूस ये बात कर रहा हूं और इसे अपने दिल में और अपने जहन में बिठा लें। दिल के किसी खाने में ना इस बात को रख लें, बड़ी काम आएगी। नौजवान है आप, अगर आप कामयाब होना चाहते हैं ना, और ये चाहते हैं कि सिर्फ कामयाब नहीं, आप ऊंचा उड़ना चाहते हैं, बुलंदियों को छूना चाहते हैं, और ये चाहते हैं कि कामयाबी आपके कदम चूमे, तो इस बात पे अमल कर लें। मेरे भाइयों, इग्नोर करना, पहली चीज इग्नोर करना सीखो। दूसरा, अपनी मंजिल पे फोकस करो। और तीसरा, बिलीव करो कि हमने इस मंजिल को पाना ही पाना है। इग्नोर, फोकस एंड बिलीव, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। इग्नोर क्या करना है? तनकीद को इग्नोर कर दें। लोग आपके खिलाफ बातें करेंगे, लोग आप पे तनकीद करेंगे, अजीब अजीब बातें आपको सुनने को पड़ेंगी, आपके लिबास पे बातें होंगी, आपके चलने पे बातें होंगी, महफिलों में आप पे तनकीद होगी, आपके पीठ पे पीछे गिबत होगी, आपके अपने भी करेंगे, आपके पराये भी करेंगे। वो मुझे एक अपनी बात याद आ गई। उस वक्त ना मैं भी आपकी तरह
طالب علم ہی تھا، اسٹوڈنٹ تھا، شاید انٹرمیڈیٹ میں تھا، سیکنڈ ایئر میں تھا. تو ہمارے علاقے میں نا ایک لیڈر ہیں اور میں ان کی بڑی ریسپیکٹ کرتا تھا، پہلے بڑی ریسپیکٹ کرتا تھا. لیکن اس دن دیکھا کہ وہ شخص انتہائی نیگیٹو شخص ہے. اور اس لیے میں اکثر کہا کرتا ہوں نا، نیگیٹو شخص سے یار بچتے رہو، یہ آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. اس نے نا اس وقت میری اسناد کون سی تھی، اس نے کہا جی ایک دن میرے گھر آیا، شاید وہ کہیں کسی جنازے پہ تھے یا کچھ تھا، تو میرے گھر آئے تو کہنے لگے جی پتہ ہے لیڈر کے ساتھ چند اور وہ ہوتے ہیں نا ان کو اس کو اٹھانے والے، آپ جیسا تو ہے کوئی نہیں، ہوتے ہیں نا وہ. تو 4-5 لوگ، تو ان میں سے نا جو لیڈر تھے، میں ان کا نام نہیں لیتا، اور اس پہ پورا میں اگلے سیشن میں جب کبھی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی تو میں بتاؤں گا. کہنے لگے جی اپنی اسناد لے کے آ جائیں، اپنی ڈگریز لے کے آ جائیں. اس وقت کون سی میری سندیں تھی، کون سی اسناد تھی، میٹرک کی تھی، فرسٹ ایئر کا مارک شیٹ تھی، سیکنڈ ایئر تو ابھی کیری تھا، کنٹینیو تھا. تو چند ایک نا کمپیوٹر کے شارٹ کورسز کے ڈپلومے تھے. تو یوں دیکھا نا، یوں پھینکا، یہ تو سندے نہیں ہے. اور ان سے کہنے لگا یہ پڑھتا شڑھتا کوئی نہیں ہے، فراڈ کر رہا. اور یوں اٹھا کے پھینکی. برا لگا. اور وہ آج ناکام لیڈر ہے، اور پورے گاؤں میں نا جس نے اس کا پرچار کیا نا، جو اس کے ساتھ ایک بندہ تھا، اس نے پورے گاؤں میں شور مچایا جی یہ پڑھا لکھا نہیں ہے، یہ پڑھ نہیں رہا ہے، ایم اے کہہ رہا ہے میں سیکنڈ ایئر میں ہوں، وغیرہ وغیرہ. تنقید ہی تھی نا. آج وہ ایک کریانہ سٹور پہ بیٹھا ہوتا ہے. کبھی تنقید کرنے والے آگے نہیں بڑھتے، اور اگنور کرنے والے ہمیشہ عروج کو پہنچتے ہیں. آپ نے اگنور کیا کرنا ہے؟ مثال سے واضح کرتا ہوں نا، پھر آپ لوگوں کو صحیح سمجھ آ جائے گی، میری اس بات کو صحیح انڈرسٹینڈ کر لیں گے آپ. آپ کبھی بس یا ٹرین پہ آپ میں سے کسی نے سفر کیا ہے؟ سب نے سفر کیا ہے. بس یا ٹرین میں آپ سفر کرتے ہیں، آپ کے پاس جو ہینڈ کیری ہوتا ہے اس کا کبھی وزن ہوتا ہے؟ بس اسٹینڈ پہ وزن کیا ہو جی کہ جو آپ کے پاس ہینڈ کیری ہے اس کا وزن کروائیں، یہ کتنا ہے؟ کبھی ٹرین پہ سفر کرتے ہوئے ریلوے اسٹیشن پہ آپ پہنچیں اور وہاں آپ کا وزن جو ہینڈ کیری ہے آپ کے پاس، جو بیگ ہے آپ کے پاس، اس کا وزن کیا ہو کہ جناب یہ آپ کے ہاتھ میں جو ہینڈ کیری ہے، جو آپ کے ہاتھ میں بیگ ہے، اس کا وزن کریں، اس کا ویٹ کریں. ایسا ہوا ہے؟ نہیں ہوا. نہیں کرتے کیونکہ انہوں نے زمین پہ چلنا ہوتا ہے. لیکن جب کبھی آپ ایروپلین میں سفر کرتے ہیں، ہوائی جہاز میں سفر کرتے ہیں، تو سفر کرنے سے پہلے آپ کے پاس جو ہینڈ کیری ہے اس کا بھی ویٹ کیا جاتا ہے، وزن کیا جاتا ہے. یہ ہینڈ کیری کا وزن کتنا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ ایروپلین نے ٹیک آف کرنا ہے، اس نے بلندیوں کو چھونا ہے، اس نے ہوا میں اڑنا ہے، اور اڑنے کے لیے ہلکا ہونا ضروری ہے. اڑنے کے لیے ہلکا ہونا ضروری ہے. جب آپ اپنے دماغ میں تنقید کو ختم کر دیں گے، اگنور کرتے جائیں گے، آپ بلندیوں کو چھو لیں گے، آپ کامیابیوں کو چھو لیں گے. اور دوسرا، فوکس کیجئے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، میں نے یہ کرنا ہے، میں کر سکتا ہوں. یقیناً آپ کر لیں گے. اور پھر
बिलीव कीजिए कि ये तो मेरे अल्लाह ने चाहा, मुझे अल्लाह पे यकीन कामिल है कि अल्लाह मेरी मदद करेगा। आप अपनी मंजिल को पा लेंगे, आपकी मंजिल, आपका गोल आपके कदम चूमेगा। फिर कोई आपको फिर कामयाबी से रोक, कोई आपको बुलंदियों पे जाने से रोक नहीं सकता। और ये काम करने वाले 5% या 10% लोग होते हैं जो तनकीद को इग्नोर करते हैं ना, तनकीद से दरगुजर करते हैं। बड़ा मुश्किल काम है। आपको सबसे पहले तो अपनों की तनकीद शुरू होगी। आप हो सकता है आपका भाई खड़ा हो जाए आपके खिलाफ, फिर गैर भी तनकीद करेंगे, हसद करेंगे, गीबत होगी आपकी, आपके पीठ पीछे वो बातें होंगी जो आप कभी उस शख्स से गमा नहीं कर सकते कि ये बात ये बंदा भी कर सकता है, वो भी आप पे करेगा। लेकिन 90% लोगों में ना आना मेरे भाइयों, हमेशा 5% या 10% लोगों में हो। जो पेन देखा है ना, जिसके ऊपर कैप होती है, वो देखे है ना सबने, सब लिखते हैं ना आप लोग उससे। उस पेन से लिखता कौन है? सारे लिखते हैं। और लिखने वाला हिस्सा कौन सा होता है? मैं इससे मिसाल देता हूं। ये एक पेन समझ लें, मैं इसी से आपको मिसाल देता हूं। अब आप पेन मांगू तो वहां से उठ के आएंगे, फिर इसी समझ लें। ये पेन है और इसके ऊपर ये क्या है? उसका कैप है। 10% हिस्सा कौन सा है? ये वाला। 90% हिस्सा कौन सा है? ये वाला। लिखता कौन सा हिस्सा है? 90% वाला। पूरा दिन लिखता कौन सा है? स्याही किसकी खत्म होती है, इंक किसकी खत्म होती है? 90% वाले की। लेकिन उसके ऊपर टैके से और बड़े स्टाइल से विराजमान कौन होता है? 5%। होता है कि नहीं होता? 90% हिस्सा लिखता भी है, 90% हिस्से की एनर्जी भी वेस्ट होती है, 90% हिस्से की स्याही भी खत्म होती है, 90% हिस्सा उस पर प्रेशर भी आता है, लेकिन ऊपर विराजमान कौन होता है 90% के? 5%। तो अपने आप को 5% या 10% में रखो मेरे भाइयों। और फिर उसे भी छोड़ो। जब आप दुनिया को दिखाने के लिए अपने कलम को, अपने पेन को पॉकेट में रखते हो, तो कौन सा हिस्सा सामने आता है? 5% या 10%? तो याद रखिए, ये जो 10% लोग हैं ना, जो कामयाबी की बुलंदियों को छूते हैं, जो 90% के ऊपर विराजमान होते हैं, जो दुनिया जिनकी तारीफ करती है, वो ये 5 या 10% लोग होते हैं। और ये पहली सीढ़ी इसकी बता के जा रहा हूं मेरे नौजवानों, इग्नोर करना सीखिए। लोग तनकीद करेंगे, अपने जहन में कभी तनकीद को जगह, नेगेटिव बात को जगह अपने जहनों में मत दीजिए। नेगेटिव बात को अपने जहन से हमेशा निकाल दें। जितने आप हल्के होंगे, इतनी बुलंदी को छुएंगे, इतने तेजी से आप उड़ेंगे। जरा सा नेगेटिव बात आपके जहन में चली गई ना, और उसे आपने अपने जहन में जगह दे दी, अपने माइंड में जगह दे दी, आप डूब जाएंगे। अब इसकी मिसाल सुन लें। मैं आखिरी बात करता हूं, सेशन हमारा ज्यादा लंबा हो गया है। बहरी जहाज को देखा है? बहरी जहाज को देखा है ना? सब नहीं देखा है। बहरी जहाज जब समंदर में तैरता है, कितना वजनी होता है, उसके अंदर कितने लोग होते हैं, उनका सामान होता है, डूबता है।
نہیں ڈوبتا، سمندر کو چیرتا ہوا جا رہا ہوتا ہے، لیکن اسی بحری جہاز کے اندر اگر تھوڑا سا سوراخ سے، چھوٹے سے سوراخ سے پانی سمندر کا آنا شروع ہو جائے، اب وہ بحری جہاز سمندر میں تیرے گا؟ نہیں، اب اس کے ڈوبنے کا خطرہ ہے۔ سوراخ تو تھوڑا سا تھا، اس سے پانی آنا شروع ہو گیا، اب جہاز کو ڈوبنے کا خطرہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو اسی طرح میرے بھائی، جب آپ کے ذہن میں نیگیٹو بات نے جگہ بنا لی تو آپ کامیابی نہیں، آگے دوڑ ہی نہیں پائیں گے، آپ سفر نہیں کر پائیں گے۔ اگنور کرنا سیکھیے، آپ بڑی بلندیوں پہ جائیں گے۔ فوکس رکھیے، آپ کا ایک ہی کام ہونا چاہیے کہ یہاں تک میں نے پہنچنا ہے اور پہنچنا ہی پہنچنا ہے، اور اللہ میری مدد کرے گا، آپ کو کامیابی سے کوئی روک نہیں سکتا۔